हेलो अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट और आपका दोस्त। जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए तरह तरह की खबरें रोज़मर्रा की रूटीन के हिसाब से लाता रहता हूं। और आजकल वैसे भी सियासी सूरत हाल जो है वो बड़ा गर्म, वो बहुत ज़्यादा गर्म सर्द गर्म है। तो उसी हवाले से जो मौजूदा जो सूरत हाल चल रही है लाहौर के अंदर पीटीआई और पुलिस के हवाले से, उस उसी मौजू के ऊपर आपके साथ कुछ गुफ्तगू करनी थी। कुछ मेरे पास दो तीन मौजू थे जिसके ऊपर बात मैं आपके साथ करनी थी मैंने। तो खबरें तो मेरे पास दो तीन है जो बड़ी अहम और बड़ी बहुत ज़्यादा अहम और बहुत ब्रेकिंग न्यूज़ लेटेस्ट हैं। तो पहली खबर ये है जी, पहली खबर ये है कि महमूद रशीद और डॉक्टर यास्मीन राजदा जो हैं वो अपने काफ़िले के साथ ज़मान पार्क की तरफ जब जा रही थी अपने काफ़िले के साथ, तो पुलिस ने उनके ऊपर हमला कर दिया। पुलिस ने जब उनके ऊपर हमला किया तो हमले के दौरान उनकी पीटीआई की काफ़ी गाड़ियों को तोड़ा गया, उनके शीशे तोड़े गए। महमूद रशीद की गाड़ी दो तीन काफ़ी गाड़ियों को तोड़ा गया, उनके ऊपर लाठी चार्ज किया गया, उनके ऊपर डंडे बरसाए गए। और डॉक्टर यास्मीन राजदा जो थी उनकी गाड़ी पर भी डंडे बरसाए गए। पुलिस ने कारकुनान को पीछे हटने पर मजबूर कर दिया। और जब कारकुनान जब पीछे हटे और पुलिस ने जब देखा कि अब ये कारकुनान जो है ये पीछे की तरफ जा रहे हैं, तो पुलिस वाले फिर वापस चले गए। जब पुलिस वाले वापस गए तो जो कुछ सहाफ़ी फौरी तौर पर डॉक्टर यास्मीन राजदा को देखने के लिए पहुंचे कि आया वो सही सलामत हैं या नहीं, या उनको कोई चोट वगैरह तो नहीं आई। तो जैसे ही वो ये डॉक्टर यास्मीन राजदा के पास पहुंचे तो उनसे जाके बात की, तो उन्होंने बताया कि ये देख लें, ये आपके सामने ही सब कुछ हुआ है। हम पुरअमन तरीके से जा रहे थे, इन्होंने हमारे ऊपर पथराव, इन्होंने हमारे ऊपर लाठी चार्ज की है, इन्होंने मुझे भी नहीं छोड़ा, मेरी भी गाड़ी पे इन्होंने डंडे बरसाए हैं, मेरी विंड स्क्रीन तोड़ दी है और शीशे वगैरह मेरे तोड़े हैं। तो ये सरासर ये कानून की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, आइन शिकनी कर रहे हैं। इनको इस तरह नहीं करना चाहिए। हम आम शहरी हैं, हमारे साथ इस तरह नहीं इनको करना चाहिए। ये प्रोटेस्ट हमारा हक है और ये जो भी कर रहे हैं ये गलत कर रहे हैं। डॉक्टर यास्मीन राजदा ने अपना मौक़िफ़ दिया सहाफ़ियों को, और वहाँ पे सिचुएशन फिर ये हो गई कि पीछे कारकुनान जो पीछे चले गए थे वो दोबारा वापस आ गए, उसी जगह के ऊपर दोबारा इकट्ठा होना शुरू हो गए। और आगे का लाहेअमल बनाने के लिए वो जो है वो गुफ्तगू करने लगे। इसके बाद आपको अगली खबर दें, अगली खबर भी बहुत ज़्यादा अहम है, फवाद चौधरी साहब के हवाले से है। फवाद चौधरी साहब फवाद चौधरी और हबीब फवाद चौधरी साहब जब अपने काफ़िले के साथ फवाद चौधरी और फ़रक हबीब जब अपने काफ़िले के साथ लाहौर इंटर हो रहे थे, तभी इंटरचेंज के ऊपर भारी मिकदार में पुलिस खड़ी थी जो फवाद चौधरी की गिरफ़्तारी के लिए खड़ी थी। तो वो उनकी गिरफ़्तारी के लिए खड़ी थी क्योंकि फवाद चौधरी के ऊपर एक मुकदमा दर्ज है जिस मुकदमे में पेश ना होने पर जज ने उनके नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ़्तारी जारी किए हुए हैं। इसी वजह से पुलिस को फुल प्रूफ आर्डर थे कि हर हालत के अंदर फवाद चौधरी को जो है वो पेश किया जाए, वो जहाँ पर भी हैं उन्हें पेश किया जाए। तभी पुलिस वाले टोल प्लाजे पर ये फवाद चौधरी का इंतज़ार कर रहे थे। जैसे ही फवाद चौधरी वहाँ पर पहुँचे तो पुलिस वालों ने उनको पकड़ लिया, उनको घेरा डाल लिया उनकी गाड़ी की गिर्द। तो तभी फ़रक अभी वहाँ जज्बाती हो गए और आपस में हाथापाई भी हुई पुलिस वालों के साथ उनकी। और फ़रक अभी ऊंची ऊंची शोर मचाना शुरू हो गए कि ये आप गलत कर रहे हैं, ये कानून के खिलाफ वर्जी है। अदालत ने ये नहीं कहा कि गिरफ़्तार करें, अदालत ने कहा है कि पेश हों, हम पेश होंगे, लेकिन ये इस तरह से इस तरह से गिरफ़्तार करना ये बिल्कुल नाजायज़ है, गैर कानूनी है। और उन्होंने बार बार यही कहा कि आप फवाद चौधरी को अगवा करना चाहते हैं, मैं इस तरह नहीं होने दूंगा। और उन्होंने वहाँ पे बार बार यही
یہی کہتے رہے کہ میں کسی صورت بھی فواد چودھری کو جو ہے میں گرفتار نہیں ہونے دوں گا، لیکن پولیس نے ان کی ایک نہ سنی اور فواد چودھری کو وہاں سے لے کر چلے گئے۔ تب بھی فاروق حبیب جو ہیں وہ ان کی گاڑی کے آگے بھی آئے، ان کی گاڑی کے آگے بھی آ کے کھڑے ہو گئے کہ میں نہیں جانے دوں گا، لیکن پولیس والوں نے فاروق حبیب کو پکڑ کر سائیڈ پہ کر لیا اور فواد چودھری کو اپنے ساتھ لے کے چلے گئے۔ اس کے بعد ایک ویڈیو میں فاروق حبیب یا کسی رہنما یا کسی کارکن نے ایک ویڈیو بنائی جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ فواد چودھری کو اندرون لاہور میں پولیس لے کے پھر رہی ہے، تو ان کا کہنا تھا کہ یہ دیکھ لیں جی، یہ فواد چودھری کو جج کے پاس پیش کرنے کی بجائے یہ اندرون لاہور ان کو لے کے پھر رہے ہیں، جو کہ سراسر یہ غلط ہے۔ تو ان کو چاہیے کہ یہ فوری طور پر جج کے پاس پیش کریں فواد چودھری کو۔ اس کے ساتھ ہی اگلی خبر شامل کرتے چلے۔ اگلی خبر ہے جی، یہ تقریباً کوئی دوپہر 2-3 بجے کی یہ خبر ہے۔ یہ خبر یہ ہے کہ اس کے اندر پولیس بہت بڑی تعداد کے اندر زمان پارک پہنچ گئی اور کارکنان جو تھے ان میں بڑا پرجوش تھے، وہ اپنے ایک لیڈر کو گرفتاری سے بچانے کے لیے وہ وہاں موجود تھے۔ انہوں نے پولیس والوں کو روک کے رکھا اور پولیس والوں کو وہاں پہ آگے نہیں بڑھنے دیا۔ بہت کوشش کی پولیس والوں نے، آپس میں گالم گلوچ بھی ہوئی ان کی اور پتھراؤ بھی کیا گیا ایک دوسرے کے اوپر، لیکن کارکن جو تھے وہ باضد تھے کہ ہم اپنے لیڈر کو کسی صورت بھی ہم جو ہے وہ ہم گرفتار نہیں ہونے دیں گے۔ اور اس کے ساتھ ہی جو ہے انہوں نے بھرپور طریقے سے جو ہے وہ سپورٹ کیا عمران خان کو، اور سپورٹ کرنے کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو ہے وہاں پہ کافی نعرے بازی کی عمران خان کے حق کے اندر۔ عمران خان کے حق میں انہوں نے فلک شگاف نعرے لگائے اور کہا کہ ہم کسی صورت بھی ہم جو ہے ہم اپنے لیڈر کو گرفتار نہیں ہونے دیں گے۔ جبکہ پولیس نے بہت کوشش کی، پولیس نے آگے بڑھنے کی کوشش کی کہ ہم کسی طریقے زمان پارک کی طرف ہم چہل قدمی کریں، لیکن کارکنان نے ان کی چہل قدمی کو روک کر رکھا اور کارکنان جو تھے وہ بہت پرجوش اور پرزور تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ ہم اپنے لیڈر کو کسی صورت بھی ہم ان کو گرفتار ہونے نہیں دیں گے۔ اور پولیس والے جو تھے وہ وہاں پر کھڑے ہی رہ گئے۔ اس کے بعد جی اگلی خبر شامل کریں۔ یہ تقریباً مغرب کے بعد کی خبر ہے۔ یہ اندھیرا اس میں دیکھا جا سکتا ہے ان فوٹیج کے اندر۔ اس میں پولیس والے جو ہیں وہ کارکنان کے اوپر شیلنگ کر رہے ہیں اور جو کارکنان ہیں وہ شیل دوبارہ اٹھا کر ان کے اوپر پھینک رہے ہیں۔ اس فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ کچھ نوجوان ہیں جو پولیس کے پھینکے ہوئے شیل جو ہیں وہ دوبارہ جو فائر کیے ہوئے شیل ہیں وہ دوبارہ جو ہے ہاتھوں میں اٹھا کر وہ پولیس کے اوپر پھینک رہے ہیں، اور کچھ لوگ ہیں جو ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ نے ان کو روک کے رکھنا ہے، پولیس والوں کو آگے نہیں بڑھنے دینا، ان کو پیش قدمی نہیں کرنے دینی، جس کی وجہ سے پولیس جو ہے وہ پیش قدمی نہیں کر پا رہی۔ یہ تو مغرب کے بعد کی خبر ہے، لیکن فی الوقت نہیں کہہ سکتے کہ وہاں کے کیا حالات ہیں۔ جیسے ہی اپڈیٹ ہوگی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ تو یہ جتنی بھی اپڈیٹ تھی یہ آپ کے ساتھ شیئر کی ہے اور انشاءاللہ آگے بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ آپ کا صرف کام ہے، آپ نے صرف میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، اس کو لائک کرنا ہے اور اچھے کامنٹس کرنے ہیں، تاکہ تمام اس طرح کی ویڈیوز میں آپ کے لیے لاتا رہوں اور آپ کو آگاہی سے جو ہے میں مستفید کرتا رہوں۔ اسی طرح سے اگر آپ میرا سبسکرائب کریں گے اور بیل آئیکن دبائیں گے، میری تمام ویڈیوز جو ہیں وہ آپ تک پہنچتی رہیں گی، جو وقفہ با وقفہ جو میری ویڈیوز اپلوڈ کرنے کا سلسلہ ہے وہ آپ تک پہنچتا رہے گا۔ اور آپ یہ پی ٹی آئی کا جو معاملات چل رہے ہیں پولیس کے ساتھ اور یہ کب تک حل ہوں گے، اس کا بھی فی الوقت کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ کب تک حل ہوں گے۔
بہرحال اس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنے ہوسٹ کو اور اپنے دوست کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔